बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसिफ भट्ट ऑफिशियल। इस वक्त रात के 12:40 का अमल है। इत्तवार 19 अक्टूबर का आगाज हो चुका है। सुबह 7 बजे ये वीडियो आने चली जाएगी। बहुत अहम सवालात किए हैं मेरे सुनने वालों ने मुझ पर। बहुत ही अहम मौज़ूआत हैं आपके साथ शेयर करने के लिए मेरे पास। लेकिन आगाज उस मर्दे दबंग, मर्दे कलंदर, वक्त के सूफी और वली, बा-उसूल सियासत की अलामत, जुर्रत, बहादुरी और इस्तकामत के इस्तारा यानी इमरान खान से आगाज। इस वक्त जबकि मैं आपसे मुहातब हूं, नाज़रीन इकराम, मैंने आपसे एक वादा कर रखा है कि जब तक मेरे पास कोई खबर नहीं होगी मैं कभी भी बतौर खबर एक जुमला भी आपके समात के हवाले नहीं करूंगा। अडियाला जेल से खबर है और मुसद्दका खबर है कि इमरान खान रोज बरोज अल्लाह की जात के करीब तर होता चला जा रहा है। अब ये करीब तर होता चला जा रहा है, इसकी तशरीह की मुझे जरूरत। जो कुछ मुझे बताया गया है वो ये है, उसके बदन और चेहरे से अया रूहानी कैफियत से पता चलता है कि वो इन मसाइब को जिनने उसे मुब्तला कर रखा है उसे इसकी परवाह ही नहीं। वो पहले से ज्यादा ताकतवर, वो पहले से ज्यादा खूबसूरत, वो पहले से ज्यादा मजबूत, पहले से ज्यादा कनात पसंद और पहले से ज्यादा मुतवक्किल अल्लाह हो गया है। मेरे एक दोस्त ने, जब मैंने अपने किसी व्लॉग में कहा था, तो मुझे बताया गया था तो मैंने कहा था और मैंने उस पर तहकीक करके कहा था। वो रिवायत थी, उसे दुरायत की छलनी में छान कर मैंने आप तक वो खबर पहुंचाई थी कि तहज्जुद के वक्त जब वो जाए नमाज पर खड़ा होता है तो जिस जगह पे उसे कैद कर रखा है वो 8x10 का सेल या कोठड़ी, उसके आसपास का पूरा इलाका मुअत्तर हो जाता है। ऐसी खुशबुएं निकलती हैं वहां से कि जिनका कभी पहले किसी ने तजर्बा ही नहीं किया होता। तो मुझे मेरे एक दोस्त ने कहा कि आप तो बड़े साइंटिफिक आदमी हैं, आप तो ताहम परस्त नहीं हैं, ये आप क्या व्लॉग में आपने कह दिया। तो मैंने उन्हें कहा था कि याद रखिए, हो सकता है कि मौलवी के फरमुदात पर मेरा 0% भी यकीन और ईमान ना हो, लेकिन मैं इस कायनात को किसी की तहलीक समझता हूं और वो कादर है कि रूहानी दुनिया के अंदर जो मंजर चाहे पैदा कर दे। अब भी खबर ये है कि तहज्जुद के वक्त उस जगह पे खुशबुएं फैल जाती है। ये आपस में बात भी करते हैं, जेल का स्टाफ भी बात करता है, लेकिन डरे डरे सहमे सहमे। अब कैफियत ये है कि जिन लोगों की ड्यूटी है इमरान खान पर, अल्लाह उन्हें वो करामात दिखा रहा है कि उनका बुग़्ज़ और उनका गंदा फर्ज उसके अंदर से इमरान खान के लिए एक मोहब्बत और इमरान खान पे यकीन और ईमान कि ये मर्दे मोमन है, ये मर्दे हक है, ये बनता चला जा रहा है, इसमें इजाफा होता चला जा रहा है। इस व्लॉग का आगाज इमरान खान से इस खबर के हवाले से था और दूसरी से जुड़ी हुई खबर ये है कि इस वक्त जबकि मैं ये व्लॉग कर रहा हूं, मुझे इत्तला मिली है कि अलीमा खान को गिरफ्तार करने के लिए एक भारी भरकम दस्ता रवाना हो चुका है। इस खबर के बावजूद मेरा तज्जिया मुझे ये कहता है, मेरा तजुर्बा मुझे ये कहता है कि इस माहौल में अलीमा खान को गिरफ्तार करने की ये जुर्रत नहीं कर सकते। अगर कर लिया गिरफ्तार तो मैं कैमरे के सामने आके बता दूंगा, ये मेरा ख्याल है, मेरा तजुर्बा मुझे ये कहता है। ये सब पीटीआई के कारकुनान और इमरान खान से मोहब्बत करने वालों को रोजमर्रा की बुनियाद पर डराने, धमकाने और मायूस करने की ये कार्रवाई है। मुसलसल हमले हो रहे हैं इमरान खान को मोहब्बत करने वालों के दिलो दिमाग पर, लेकिन ऐसा वो दिलो दिमाग के अंदर घुसकर बैठा है कि वो निकाले नहीं निकलता। जो उस पर जुल्म करते हैं, ज्यादती करते हैं, तो मोहब्बत बढ़ती चली जाती है। मैं ये व्लॉग्स करता हूं, देखिए, जरा गौर कीजिए किस हद तक इमरान खान के साथ लोगों की मोहब्बत वाबस्ता है। अब जाइए मेरी वीडियोस में कमेंट्स देखिए लोगों की। और भाई, अफगानिस्तान के साथ जंग, मकसद ये कि ट्रंप और मगरबी दुनिया को ये मैसेज दिया जाए कि हम आपके बड़े काम के लोग हैं। जनाब देखिए तो सही, ट्रंप साहब ने कहा है कि मुझे बगराम चाहिए और हमने काबुल में घुसकर उन पर हमले किए हैं। लेकिन लोग क्या समझते हैं, मकसद वो है, लोग समझते हैं कि मकसद ये है कि इमरान खान की तरफ से तवज्जो हटाई जाए, इसलिए ऐसे वाकयात को जन्म दिया जाता है। यानी यहां अगर कोई नेचुरल डिजास्टर भी आएगा तो ये समझेंगे कि पैदा किया गया है इसलिए कि इमरान खान से तवज्जो हटाई जा सके। इमरान खान से तवज्जो हटती नहीं, खामोश है, बैठे हुए हैं, डरे और सहमे हुए हैं, लेकिन उनकी मोहब्बत में कोई कमी वाक़ई नहीं। सुबह तक हमें खबर मिल जाएगी कि अलीमा खान बीबी को गिरफ्तार कर लिया गया है, या जैसे सड़कों पर घूमकर अवाम को दहशत ज़दा करने के लिए
पुलिस के टोले निकलते हैं, या आजकल जगह जगह पे नाके लगाए गए हैं, शनाख्ती कार्ड निकालिए। ऐसे लगता है कि ये मुल्क ना हो, कुछ जेल हो। आप एक ब्लॉक से निकलिए, दूसरे ब्लॉक तक आपको जाना हो तो आपको पुलिस खड़ी नजर आएगी। पंजाब भर में ये भी एक खौफ फैलाया जा रहा है। इसका मकसद लोगों की सिक्योरिटी हरगिज नहीं है। हर ब्लॉक की, हर मोहल्ले की एक नाकाबंदी कर रखी है इन्होंने, क्योंकि खतरा इन्हें है। और जब से मुरीद के की कत्लो गारत गरी इनके जिम्मे लगी है, अब तो इन्हें अपनी जानों के खतरात पड़ गए जनाब। आईबी की रिपोर्ट क्या है? अब आप पूछेंगे मुझे आईबी की रिपोर्ट का कैसे पता चल गया? फिर मैं कहूंगा कि मैंने एक जिंदगी गुजारी और फिर अल्लाह का करम है कि अल्लाह मुझ तक खबर दे देता। इंटेलिजेंस ब्यूरो ने भी कह दिया है कि शदीद खतरा है इनकी जान को। ये जिन्होंने ये वाकया करवाया है, वाकया किन्होंने करवाया है? शरीफ फैमिली ने। और शरीफ फैमिली के साथ और कौन है? राना सनाउल्लाह है, ख्वाजा यूनिनल है, और सबसे बढ़कर मोहसिन नकवी। इन्हें कह दिया गया है आईबी की तरफ से कि भाई किसी वक्त भी किसी तरफ से आप पर जानलेवा हमला हो सकता। वो बीबी जो टिकटॉक्स बनाने की, अब आप टिकटॉक बनाए ना बैठ के जाती उम्र में, खून कभी रायगा नहीं जाता, खून कभी खामोश नहीं, खून कभी अपना बदला नहीं भूलता। कि ये जितने भी वाक़यात हो रहे हैं, ऐसे लगता है कि जैसे ये सब के सब लोग जो इस वक्त इक़्तिदार के नशे में धुत हैं, या फिर अपनी जान बचाने की तगोताज में गलतियों पे गलतियां करते चले जा रहे हैं, ये सारे के सारे वाक़यात इकट्ठे होकर इनकी तबाही और बर्बादी का ऐलान करने को है। ये जुमला मैं बार बार कहूंगा कि इमरान खान पाकिस्तान है, पाकिस्तान को कत्ल नहीं किया जा सकता, पाकिस्तान को कैद में नहीं रखा जा सकता। इनके दिन गिने जा चुके हैं नाज़रीन किराम। अच्छी तरह आपको याद है कि इमरान खान ने हमेशा कहा है कि मसला तालिबान का हो या अफगानिस्तान का हो, अच्छे तालिबान हो या बुरे तालिबान हो, ये मसला बंदूक और गोली के साथ कभी भी हल नहीं होगा। ये मुज़ाकरात से हल होगा। आप दोहा में मुज़ाकरत कर रहे हैं, किस लिए कर रहे हैं? या तो कहते ना कि इमरान खान कहता है जी मुज़ाकरत करो, हम क्यों मुज़ाकरत करें? फिर मुज़ाकरत ना करते क्यों कर रहे हैं? इनकार कर देना आप, अगर इतने बहादुर हैं, या आप कोई अफगानिस्तान फतह करने पर और उस पर अपना तसल्लुत कायम रखने पर अगर कादर हैं तो कर दें। हमने देखा है, हमने सुना है कि उनके पास भी जो कुछ है वो सब कुछ लेकर आ गए। उन्होंने याद कराया है इन्हें कि अगर आप भूल गए तो बरतानिया से पूछ रहे, रशिया से पूछ रहे, अमेरिका से पूछ रहे, उनका क्या हशर किया हमने। अब तुम्हारा हशर बाकी रह गया, वो भी हम कर देते हैं, आ जाओ शौक पूरा कर लो। तो मैं तो 8-9 महीने से ये कहता चला रहा हूँ नाज़रीन किराम, आपको याद होगा। लेकिन ये अखीर था, याद रखिए। वो क्यों मुझे पूछा है दोस्तों ने कि क्या बनेगा पाक अफगान जंग का, और मैंने लिखकर भी जवाब दिया है कि इसका जवाब तो मैं दे चुका हूँ। वो 4-5 वीडियो पहले जो मैंने वीडियो की थी मैं दे चुका हूँ। इसके बाद जंग बंद है। इन्होंने सिर्फ बताना था कि हम जनाब बड़े ताबेदार हैं आपके और हमें ये सलाहियत है, आगे हमारी तरफ तवज्जो करें, हमारी कीमत बढ़ाएं, हमें छतरी फराहम करें। और मैं आपको ये भी बता चुका हूँ कि अगर किसी आर्मी चीफ के बारे में बाकी तमाम जनरल्स को पता हो कि अमेरिका इसके साथ है, तो फिर वो जरूरत नहीं करते, आराम के साथ नौकरी करते। तो इनका ख्याल है ये जो आगे इन्होंने रखे हुए हैं, ये कागज के सिपाही जैसे, कागज के सिपाही भी कभी जंग लड़ते हैं, और ये कागज कुतर कर बनाए हुए ये सियासतदान है। इनका क्या मुकाबला उस मर्द मोमन से, इमरान खान से? ये हैं क्या? वो तो एक फूंक मारे तो ये सारे के सारे उड़ जाते हैं। ना किसी का सर नजर आएगा, ना लक नजर आएगा, टांगे आसमान की तरफ, सर कड़ाई में। इनकी तो औकात कुछ नहीं। डर रहे हैं ये अपने अंजाम से, तलाश कर रहे हैं ये पनाहे, और अगर अल्लाह पनाह ना दे तो बंदे की पनाह किस काम की? अल्लाह के हाँ इनके दिन गिने जा चुके हैं नाज़रीन इकराम। इससे आगे चल नहीं सकता, हो नहीं सकता। तारीख गवाह है कि जब हालात ऐसे हो जाए तो उसके आगे कुछ भी नहीं। अच्छा, 2 जुमलों में आपको बताता चला जाऊं कि ये जो आपको नजर आती है ना, जिसे दहशतगर्दी कहा जाता है, मैं तो दहशतगर्दी भी जो है उसे इन्वर्टेड कॉमर्स में रख के पहले मेरा मुतालबा है कि तशरीह करें कि दहशतगर्दी होती क्या है। क्या जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है ये रियासती दहशतगर्दी नहीं? हाँ बताइए जरा। असल दहशतगर्दी ये है जो जिससे आपको और मुझे इस वक्त पाला पड़ा हुआ है। वो कम दहशतगर्द है, वो छोटे दहशतगर्द, अगर दहशतगर्द ही सही। असल दहशतगर्द ये है जिन्होंने वहशत और दहशत ज़दा कर रखा है पूरे मुआशरे को। जब जी चाहता है अपने ही बनाए हुए पत्थर के सनम उन्हें रोबोट्स बनाकर छोड़ देते हैं, फिर जिस जगह पे चाहते हैं अपने मकासद हासिल करने के लिए उन्हीं रोबोट्स का बेड़ा गर्क करके रखते हैं, टुकड़े टुकड़े करके रख देते हैं, अपने हाथों से बनाई हुई मशीनें तोड़ देते। अब लोग बाशऊर हो चुके हैं। जाइए बात कर लीजिए किसी 4 साल के बच्चे से, वो आपको ऐसा जवाब देगा आप हैरान रहे। वो किसी बेचारे उसरत ज़दा मजदूर से पूछ रहे, किसी रिक्शा ड्राइवर से पूछ रहे, किसी ख्वांचा फरोश से पूछ रहे, वो आपको सारी तशरीह करके बता देगा कि यहाँ क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है और कौन करवा रहा है।
وہ آپ کو یہ بھی بتا دے گا کہ یہ نواز شریف کی اوقات کیا ہے، شہباز شریف کی اوقات کیا ہے، یہ بی بی ٹک ٹاکر کون ہے، کہاں سے آئی، اوقات کیا ہے، بلکہ ساتھ وہ لطیفے جوڑ کے سنائیں گے اپنی اپنی ذہنی سطح کے مطابق. آج سمجھ جائے گی آپ یہ دہشت گردی. اس سے ہم متعارف ہوئے نواز شریف کے ابا جان سیاسی گرو، یہ خواجہ یورینل خواجہ آصف کا باپ جو خواجہ صفدر، یہ سب ان کا دیا ہوا ہے، یہ ان کی طفیل ہے، یہ ان کی کاشت کردہ فصل ہے. آپ کاٹتے کاٹتے تھک جائیں گے لیکن یہ پھر نکلے گی. اتنی غلیظ فصل وہ بو کر گئے. ہمیں کوئی علم نہیں تھا کہ دہشت گردی نام کی بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اور یہ سب اس سوویت یونین اور امریکہ کے درمیان جو جنگ تھی، جو ہم نے ٹھیکے میں ہماری فوج نے لے لی اور لڑنا شروع کر دیا ڈالر لے کر، اسلحہ لے کر، یہ سب اس کی دین ہے. یہ سب وہ لوگ ہیں جن کے باپ دادا کو پاکستانی ریاست نے پالا، ان کے لیے مدرسے قائم کیے، وہ اتنے بچے تھے، انہیں جہاد سکھایا، انہیں ٹریننگ دی ہم نے اپنی یہ طویل ترین سرحد پر، پاک افغان سرحد پر مدرسے اور کیمپ قائم کر کے اپنی جیب میں امریکن ڈالر ڈالے ہم نے، اور ان کے ہاتھوں میں ہم نے میزائل پکڑا ہے. وہ ہمارے کہنے پر لڑتے رہے جہاد سمجھ کر، اور جب امریکہ کا مقصد حل ہو گیا تو منہ موڑ کر چلا گیا. یہ رہ گئے ہمارے لیے. اب جب ان کا تعلق قائم ہو گیا داعش سے، تو انہوں نے امریکہ کے خلاف پوری دنیا کے اندر مسلح کارروائیاں شروع کر دی. پاکستان جس نے انہیں پالا تھا، پوسا تھا، انہیں درس دیا تھا، اسلحہ پکڑایا تھا، انہیں لڑوایا تھا، انہیں مروایا تھا، امریکن پریزیڈنٹ نے ایک دھمکی دی مشرف کو، مرحوم کا پیشاب نکل گیا تو مشرف چل پڑا انہی افغانیوں کو مارنے، اور مارتے رہے گی. ہم سے بھی جو کچھ غلطیاں ہوئی ہیں، جو ظلم و ستم ہمارے ہاتھوں افغانیوں پر ہوئے ہیں، ہمیں وہ بھی پیش نظر رکھنی چاہیے. نسلیں برباد کر کے رکھ دی ہے ہم نے ان کی، اور پھر پورے پاکستان سے ان افغانیوں کو باہر نکالا جا رہا ہے جو پیدا یہاں ہوئے، جن کا باپ یہاں پیدا ہوا، جس کی ماں یہاں پیدا ہوئی، اور بعض تو ایسے ہیں جن کا دادا بھی یہاں پیدا ہوا تھا. ناظرین کرام، چھوٹی عمر میں وہ شادیاں کر دیتے اپنے بچوں کی پشتون. اب انہیں اس طرح دھکے دے کر ذلیل کر کے باہر نکالا جا رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ صرف ایک وجہ ہے ناظرین کرام، میں آپ کو بتا دوں، بغض عمران. کیونکہ ہر افغانی، ہر پشتون وہ ریڑھی پہ بھٹے بیچ رہا ہے یا کوئی مارکیٹ بنا کر بیٹھا ہوا ہے، وہ عمران خان کا سپاہی، اس لیے ان کی شامت آ گئی ہے. نکالو انہیں باہر. بہت بڑا ظلم ہے، آسمان آنسو بہاتا ہوگا اس پر. وہ ٹھیک کہتا ہے عمران خان، وہ تو اشارہ کرتے یہ افغانی رک جائے، اتنی محبت کرتے ہیں چونکہ اسے اپنا سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ انصاف پسند ہے. اس کے بھی یہی خیالات ہیں جو میرے خیالات. میں یہاں بیٹھا ہوں افغانستان میں نے پورا پاؤں دیکھا ہوا ہے، پیدل میزبانی کی ہوئی ہے افغانیوں نے ہماری، ہم آج تک نہیں بھولے. اور آپ جو ترانے لگا رہے ہیں ہم نے آپ کو یہ دیا اور آپ جو ہے بڑے وہ غیر وفادار ہے، کیا بکواسیات ہے یہ. ان کی نسلیں مار دی آپ نے، ان کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا آپ نے. جنگ منگ کوئی نہیں ہوگی، پاکستان اور افغانستان کی جنگ کوئی نہیں ہوگی، یاد رکھیے ناظرین کرام. بس جو انہوں نے دکھانا تھا، شاباش لینی تھی، اپنی قیمت بڑھانی تھی. اس کے ساتھ ہی 13 کو ہی واقعہ دیکھیے، 13 کو یہ واقعہ ہوا، حملہ کر دیا انہوں نے پاکستانی فوج نے. ادھر مصر میں سارے اکٹھے تھے، مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے، یعنی ابراہیم اکارڈ تسلیم کروانے کے لیے، یعنی اسرائیل کو تسلیم کروانے کے لیے، یہ سب وہاں اکٹھے تھے. ادھر انہوں نے اساد اور انس کو کہاں نکلا ہو. جب نکل آئے تو ان کے ساتھ جو کچھ کیا، اب کہتے ہیں کہ یہ تعداد مت بتائے. تعداد کیوں نہ بتائے؟ آواز خلق اسے زبان نہ دے. یہ واقعہ کر دیا، وہ واقعہ کر دیا، اور اپنی قیمت بڑھوا لی، بولی لگوا لی، اپنی پناہ مانگ لی، چھتری طلب کر لی. اب کیا ہوگا؟ انہیں توقع ہے کہ پاکستان کو چلانے کے لیے ہمیں ڈالرز ملیں گے. کہاں سے ملیں گے؟ کتنے مل جائیں گے؟ اور 1.2 ارب ڈالر اس کے لیے ناک رگڑا ہے وزیر خزانہ سو کارڈ نے اور ساری ریاست نے. اور بابا یہ 3 مہینے جو گزرے ہیں پچھلے، 9.5 بلین US کا خسارہ ہے تجارتی. کہاں 1.25 ارب بھی نہیں، معیشت پکڑ کر تباہ کر کے رکھ دیا. اور ان کا خیال یہ ہے کہ اب ہماری معیشت کو سہارا دینے کے لیے کوئی 7 بلین ڈالر، کوئی 9 بلین ڈالر ملیں گے. یہ صرف ڈالرز لینے کے لیے یہ ساری قتل و غارت گری جنگ کا میدان انہوں نے گرم کر رکھا ہے. ناظرین کرام، میں کہتا ہوں ہیں واقف کچھ نظر آتے ہیں، کچھ اصل چیز خبر نہیں، خبر پر ورکنگ کیجئے. یہ خبر کے باطن میں کیا ہے؟ ڈر ہے انہیں. آپ یقین جانے ناظرین کرام، عمران خان سے وہ خوف ہے انہیں کہ اگر خدا کا خوف انہیں اتنا ہو تو یہ بغیر حساب کے بخشے جائیں جتنا خوف انہیں عمران خان کا ہے. اور اگلی بات میں آپ کو بتا دوں، جو کچھ یہ کر چکے ہیں 3 سالوں میں، اگر آدھا انصاف بھی کرے عمران خان تو آپ کو مجرموں کی لاشیں اس طرح لٹکی رو کتوں کی طرح زبانیں باہر دکھائی دے جس طرح جنگل میں چیڑ کے درخت اگے ہوتے ہیں، بے شمار، بے حساب، لا تعداد گنی نہیں جاتی. اسی طرح ان کے سروں کی تعداد نہیں گنی جائے گی. اگر آدھا انصاف بھی وہ کرے،
یہ ہے وہ منظر جس سے یہ خوف زدہ ہے. اب انہیں یہ بھی علم ہے کہ ہم بھاگ بھی کہیں نہیں سکتے. اب تو یہ گلوبل ولیج ہے، پہلے گلوبل ولیج کہتے تھے، اب تو جہاں کہیں کوئی موجود ہے وہ وہیں پہ ڈیٹیکٹ ہو جاتا، اٹھائے جائیں گے، لائے جائیں گے، لٹکائے جائیں گے. اس منظر سے خوف زدہ ہے، اور اس منظر کو دھندلانے کے لیے عمران خان کو اندر رکھنے ان کا خیال ہے کہ شاید 5-7 سال اسی طرح ہم محروم رکھیں گے عوام کو عمران خان سے، جو ممکن ہی نہیں، مہینوں کی بات بھی نہیں ہے. ناظرین کرام، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ میرے ماتھے پہ یہ کہتے ہوئے یہ پڑھ لیجئے، یہ میرا اعتماد، میں جو کہتا ہوں دل سے کہتا ہوں، اور جب اس کلاؤڈ پہ میں نے کوئی بات کی ہے تو وہ ہو کر رہی ہے. ناظرین کرام، آپ پہلے بھی کہتے چلے آ رہے ہیں، آپ کو یاد ہی میں کہتا تھا بہت بہت بڑے واقعات ہونے والے ہیں. یہ چھوٹا واقعہ جو مرید کے کہا ہوا ہے، یہ چھوٹی غلطیاں جو کر کے آگے ہیں، یہ میں نے کیا کہا تھا جس وقت انہوں نے بغلے بجائی، ناچنا شروع کیا کہ سعودی عربیہ کے ساتھ ہمارا مشترکہ دفاعی معاہدہ ہو گیا. میں نے کہا بالکل کچھ نہیں، بکواس ہے، جھوٹ ہے، یہ صرف محمد بن سلیمان کو خطرہ ہے اپنے خاندان کے لوگوں سے، انہیں دکھانے کے لیے کہ پاکستانی فوج میرے ساتھ ہے، میری محافظ ہوگی، ایٹمی طاقت ہے، قوت ہے، میں خاندان پہ ایٹمی میزائل پر سوا دوں گا. لو جی، یہ ساری کہانی. یہ جی امریکہ نے ہمیں بلا کر کہا ہے، آئیے مسٹر پرائم منسٹر. میں ساتھ ساتھ بتاتا چلا رہا ہوں. ناظرین کرام، آپ ایک اور تازہ ڈیولپمنٹ سن لیجیے. اس ڈیولپمنٹ کا تعلق بھی بالواسطہ پاکستانی سیاست کے ساتھ ہے، اور پاکستانی سیاست گھومتی ہے عمران خان کے سبجیکٹ کے ارد گرد. لہٰذا اس ڈیولپمنٹ سے آپ کو آگاہ کرنا میں اپنا فرض سمجھتا ہوں. محمد بن سلیمان اب امریکہ جا رہے ہیں جی، وہاں ایک معاہدے پہ دستخط کرنے کو ہے، ویسا ہی معاہدہ جو امریکہ نے قطر کے ساتھ، قطر پر پہلے حملہ کروایا. ناظرین کرام ذرا غور کیجئے، مقرر کہتا ہوں، پہلے اسرائیل سے حملہ کروایا، پھر درمیان میں آیا، پھر معاہدہ ہو گیا. کیا کہ آج کے بعد امریکہ قطر پر حملے کو امریکہ پر حملہ تصور کرے گا، اور پھر اپنی مزید فوجیں وہاں، اپنے مزید آلات حرب و ضرب اور جاسوسی وہاں پہنچا دیے. قطر ہو گیا. اب محمد بن سلیمان کراؤن پرنس آف سعودی عربیہ کے ساتھ معاہدہ طے پانے جا رہا ہے، جو معاہدہ بالکل ویسا ہی ہوگا جو قطر کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے ٹرمپ کا، کہ اگر کسی نے سعودی عربیہ پر حملہ کیا، دوسری بات سنیں، سعودی عربیہ پر حملہ اس کا مطلب یہ ملک پر حملہ کیا، یعنی سعودی حکمرانوں کے خلاف سر اٹھانے کی کوشش کی، تو ایسے ہی سمجھا جائے گا کہ جیسے کسی نے امریکہ پر حملہ کر دیا. اب اس کے عوض کیا ملا ہے میں بتاتا ہوں. اس کے عوض وہ ملنے جا رہا ہے جس کا تصور بھی محال تھا، جو کسی قیمت پر بھی ممکن نہیں ہو سکتا تھا، کہ سو کالڈ خادمین حرمین شریفین آل سعود، سعودی عربیہ ایز اے اسٹیٹ اسرائیل کو تسلیم کرے گا. جی اسرائیل بالکل ایک جائز حکومت، اور نہ صرف یہ کہ یہ کرے گا، بلکہ سب سے بڑا جو خطرہ ہے پاکستان اس میں ماننا چاہیے، بحیثیت ایک ایٹمی طاقت اور قوت کے اور اپنے مزاج کے حوالے سے میں کہتا چلا رہا ہوں، دنیا میں فوج بڑی ہنرمند فوج سمجھی جاتی، اور اسے ایمانی جذبہ کہہ لیجئے یا اسے مذہبی انتہا پسندی کہہ لیجئے، وہ اگر باہر ہے تو وہ فوج میں بھی ہے. پاکستان کو اسرائیل تسلیم کرنے پر آمادہ نہیں بلکہ مجبور، چونکہ جب مصیبت آتی ہے وہ 4 ٹکے دے دیتا ہے ہمیں سعودی عربیہ، اور ہم اس کا اقرار بھی کرتے ہیں کہ ہم پر جب بھی مصیبت آتی ہے، جب بھی ہم دیوالیہ ہونے کے قریب آتے ہیں، ہمارا برادر ملک سعودی عربیہ ہمیشہ ہمارے کام آیا ہے. تو یہ ہے ناظرین کرام آج کی سیاست. اپنی آنکھیں کھلی رکھیے، یہ کوئی اتنی بڑی اٹامک سائنس کوئی نہیں ہے، سمجھنے کی کوشش کیجئے. واقعات کو بظاہر لگتا ہے کہ یہ انٹرنیشنل پالیٹکس ہے، پتہ نہیں کیا، کہ یہ کوئی کتنا اوکھا سبجیکٹ ہے، کچھ بھی نہیں ہے. سمجھنے کی کوشش. اس ساری سیاست کے اندر سب سے زیادہ خاسر اور ناکام جو ملک قرار پائے گا وہ ہے پاکستان. اجازت دیجئے، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.